अस्सलाम वालेकुम। एक पुरअमन, छोटा मगर दुनिया का अमीर तरीन मुल्क कतर अचानक मिसाइलों की जद में क्यों आ गया? क्या सिर्फ अमेरिका का बेस बनाना इसे जंग की आग में झोंक गया? कतर, जहां कुछ साल पहले दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉल इवेंट फीफा हुआ था, आज वही सरजमीन जंगी हमले की जद में है। आखिर क्यों? इसके पीछे छुपा है एक ऐसा राज जो दुनिया को हिलाकर रख देगा। कतर, ईरान और इसराइल के इस खुफिया खेल का पर्दा चाक होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कतर की सैर करवाऊंगी। ईरान ने कतर पर हमला क्यों किया और ईरान और इसराइल के दरमियान होने वाली इतनी बड़ी जंग एकदम से कैसे बंद हो गई? सीज फायर की क्या वजह बनी? ये भी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। वीडियो शुरू करने से पहले नए देखने वालों से मेरी गुजारिश है, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। चलते हैं अब हम एक शानदार मुल्क कतर के सफर पर। कतर, जिसका पूरा नाम स्टेट ऑफ कतर है, इस मुल्क का कुल रकबा 11,571 मुरब्बा किलोमीटर है और ये पाकिस्तान के लाहौर शहर से थोड़ा सा ही बड़ा है। कतर सिर्फ एक मुल्क के साथ जमीनी सरहद रखता है। इसके जुनूब में सऊदी अरब है, जबकि तीन तरफ कतर को खलीज फारिस यानी कि पर्शियन गल्फ ने घेर रखा है। इस मुल्क का कैपिटल दोहा है। यही कतर का सबसे बड़ा, जदीद और इक्तिसादी मरकज भी है। इस मुल्क की कुल आबादी 2.9 मिलियन के करीब है और इनमें से सिर्फ 10 या 12% मुकामी कतरी शहरी हैं। बाकी 88 से 90% लोग गैर मुल्की वर्कर्स हैं, जिनमें पाकिस्तानी, भारतीय, बांग्लादेशी, फिलिपाइनी और नेपाली लोग शामिल हैं। कतर की मईशत दुनिया की अमीर तरीन मईशतों में से एक है। इस मुल्क का GDP $245 बिलियन के करीब है। इस मुल्क की फीकस आमदनी दुनिया में सबसे ज्यादा है, जो कि तकरीबन $85,000 के करीब है। इस मुल्क की अहम ज़राए कुदरती गैस, LNG, पेट्रोलियम, एविएशन, टूरिज्म, कंस्ट्रक्शन, कतर एयरवेज, फीफा वर्ल्ड कप जैसे मेगा इवेंट्स हैं। इस मुल्क का सरकारी मजहब इस्लाम है। इस मुल्क में अक्सरियत मुसलमानों की है। इनमें ज्यादातर सुन्नी मुसलमान हैं, कुछ शिया भी शामिल हैं। इसके अलावा हिंदू, ईसाई, बुद्ध मत, ज्यादातर गैर मुल्की वर्कर्स की वजह से ये लोग यहाँ पर आबाद हैं। दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले रात के 10 बजे कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा फौजी अड्डे पर मिसाइलों के साथ हमला हो गया। कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा फौजी अड्डा है, जिसका नाम है अल उदीद एयर बेस। यहाँ 10,000 से ज्यादा अमेरिकी फौजी तैनात हैं। इस बेस से अमेरिका पूरे मशरिकी वस्ता, अफगानिस्तान और अफ्रीका में ऑपरेशंस करता है। कतर ने अमेरिका को ये बेस 1996 में दी ताकि खित्ते में इस्तेकाम रहे। ये बेस अमेरिका की ईरान, सीरिया, अफगानिस्तान पर निगाह रखने के लिए मरकजी मुकाम है। ये बेस मशरिकी वस्ता में अमेरिकी पावर प्रोजेक्शन का अहम जरिया है और ये हमले ईरान ने कतर में मौजूद अल उदीद एयर बेस पर महदूद मिसाइलों के जरिए हमला किया। और ये हमला उस वक्त किया जब इसराइल ईरान के जोहरी प्लांट्स पर हमला कर रहा था। ईरान ने बदला लेने के लिए न सिर्फ इसराइल बल्कि इसके हामियों पर भी हमला करने का उम्दिया दिया। चूँकि कतर में अमेरिकी बेस है जो अक्सर इसराइल को सपोर्ट देता है, लिहाजा ये हमला एक स्ट्रेटेजिक पैगाम था। ईरान का कहना था कि जो भी इसराइल के जंगी इत्तेहाद में शामिल होगा वो निशाना बनेगा। हमले के बाद कतर ने ईरान से सिफारती वजाहत तलब की और खित्ते में शदीद कशीदगी फैल गई। और उसके कुछ देर बाद ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान आ गया कि अब जंग खत्म हो चुकी है, इसराइल और ईरान के दरमियान सीज फायर हो चुका है, जिसकी वजह थी अमेरिका, चीन, रूस और तुर्की ने मुश्तरका तौर पर जंग रोकने की अपील की थी। ईरान और इसराइल दोनों के अंदर अवाम जंग से तंग आ चुके थे। ईरान पर मजीद पाबंदियों का खतरा इसराइल की मईशत पर दबाव था। दोनों ममालिक ने खुफिया मुज़ाकरात करवाकर जंग बंदी करवाई। सीज फायर की शराइत के मुताबिक ईरान अपने मिसाइल प्रोग्राम पर जुज़वी पाबंदियां लगाएगा। इसराइल ईरान के न्यूक्लियर साइट्स पर मजीद हमले नहीं करेगा। फलस्तीनियों को ह्यूमैनिटेरियन एड्स की इजाज़त दी जाएगी। क्या ये सीज फायर आर्जी है या एक बड़े मुआहदे की तरफ पहला कदम है? माहिरीन कहते हैं जब तक दोनों ममालिक की प्रॉक्सी वॉर्स जारी रहेंगी, असल सीज फायर मुमकिन नहीं। लेबनान, शाम, इराक और यमन जैसे खित्ते इन दोनों के दरमियान गैर एलानिया मैदान जंग बने हुए हैं।
اگر ایران اور اسرائیل براہ راست تصادم سے بچنا چاہتے ہیں تو انہیں نہ صرف بیان بازی بلکہ عملی اقدامات کرنے ہوں گے۔ دوستو، ایران اور اسرائیل کا سیز فائر بظاہر ایک اچھی خبر ہے، لیکن اصل کامیابی تب ہوگی جب یہ امن لمبے عرصے تک برقرار رہے گا۔ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں اور دنیا کو مزید تباہی کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا یہ سیز فائر کامیاب رہے گا؟ کیا ایران اور اسرائیل واقعی امن چاہتے ہیں یا یہ صرف وقتی چال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ قطر کے بادشاہ کا نام شیخ تمیم بن احمد ال ثانی ہے، جو کہ 2013 سے ہی قطر کے امیر ہیں۔ دوستو، قطر میں بہت ساری جابز بھی اویلیبل ہیں۔ کنسٹرکشن سائٹ پر، پیٹرولیم سیکٹر میں، ڈاکٹر، نرسز، سیکیورٹی گارڈز، ڈرائیورز، انجینئرز، آئی ٹی ایکسپرٹس، اور کم سے کم تنخواہ 3000 سے 4000 ماہانہ قطری ریال ہے، اور اس میں کمپنی آپ کو کھانا اور رہائش دونوں دیتی ہے۔ دوستو، قطر دنیا میں سب سے بڑا LNG کا ایکسپورٹر ہے۔ دوستو، قطر کے شہری انکم ٹیکس نہیں دیتے۔ ہر شہری کو شادی پر 1 لاکھ دیے جاتے ہیں۔ قطر میں خواتین کو بہترین سہولیات دی جاتی ہیں، مگر یہاں پر عورتوں کے لیے آزادی محدود ہی ہے۔ دوستو، قطر جانے کے لیے آپ کو ویزا آن ارائیول ملتا ہے، جس کے لیے آپ کے پاس ریٹرن ٹکٹ ہونی چاہیے، ہوٹل کی بکنگ ہونی چاہیے، اور آپ کو قطر پہنچ کر وہاں سے آن ارائیول ویزا مل جاتا ہے۔ یہاں پر ایک ضروری بات میں آپ کو بتاتی چلوں، ہوٹل کی بکنگ آپ نے ڈسکور قطر کے ذریعے ہی لینی ہے، تبھی آپ کو ویزا آن ارائیول دیا جاتا ہے۔ اور ویزا آن ارائیول حاصل کرنے کے لیے ایئرپورٹ ضروری دستاویزات ضرور ساتھ رکھیے گا۔ اگر آپ کام کرنے کے لیے گئے ہیں تو آپ کے پاس ورک ویزا ہونا ضروری ہے، آپ آن ارائیول پر ویزا نہیں لے سکتے۔ قطر خود کو نیوٹرل ظاہر کرتا رہا ہے، مگر حقیقت میں امریکی بیس کو مکمل سہولت دی جا رہی تھی، اسرائیل کو انڈائریکٹ سپورٹ مل رہی تھی۔ یہی دورہ کردار ایران کے غصے کا سبب بنا تھا۔ ایران یہ واضح کرنا چاہتا تھا کہ اب جنگ صرف اسرائیل تک محدود نہیں، جو اس کا ساتھ دے گا وہ بھی میدان جنگ میں ہوگا۔ لہٰذا قطر کو نشانہ بنا کر ایران نے امریکہ کو وارننگ دی، خلیجی ممالک کو جھنجھوڑا، اسرائیل کو تنہا کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ قطر نے پچھلے 2 سال میں میزائل ڈیفنس سسٹمز اور ڈرونز کنٹرول ٹیکنالوجی اسرائیل سے خریدی، جو ایران کے لیے سرخ لکیر تھی۔ قطر حملے کا راز دراصل ظاہری دوستی اور باطنی شراکت کے اس کھیل میں چھپا ہے، جہاں چھوٹے ممالک بڑی طاقتوں کے اشاروں پر چل کر اپنے وجود خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ قطر صرف ایک ملک نہیں، یہ ایک راز ہے جو بظاہر پرامن ہے، مگر اندر سے عالمی طاقتوں کا میدان جنگ بن چکا ہے۔ قطر کے اگر ہم ٹورسٹ پلیسز کی بات کریں تو اس میں دی پرل قطر، جو کہ ایک مصنوعی جزیرہ ہے، میوزیم آف اسلامک آرٹ، اسلامی فن کا عظیم میوزیم بنایا گیا ہے، قطارہ کلچر ویلیج، اس کا ضرور وزٹ کیجیے گا۔ سوق واقف، یہ ایک روایتی بازار ہے، اگر آپ قطر کی ہسٹری دیکھنا چاہتے ہیں تو اس بازار کو ضرور وزٹ کیجیے گا۔ دوحہ کورنش، یہ ایک ساحلی روڈ علاقہ ہے۔ الزبیرہ فورٹ، یہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ کا بھی حصہ ہے۔ قطر دنیا کے محفوظ ترین ممالک میں شامل ہوتا ہے۔ قطر میں شہریوں کو حکومت کی طرف سے گھر، نوکری، تعلیم، شادی تک کی امداد دی جاتی ہے۔ دوستو، قطر کی ٹکٹ آپ کو پاکستان سے 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ کے درمیان میں مل جاتی ہے، اور اگر آپ ویزے کی بات کریں تو اس کی فیس $100 سے لے کے $150 تک ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو آج کا یہ سفر پسند آیا ہوگا۔ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو آنے تک آپ سب کو ہیرا کی زبانی کی طرف سے اللہ حافظ۔